तो हमारी ड्यूटी यहाँ पे थी, मेन गेट पे। तो जैसे ये आए थे, गाड़ी में आए थे करोला में, जैसे बाहर निकले इन्होंने फायरिंग शुरू कर दी। पहले सब इंस्पेक्टर डिस्ट्रिक्ट वाला था, उनको शहीद कर दिया था। उसके बाद सिक्योरिटी वाले और एक सिक्योरिटी जख्मी हो गया। तो दूसरा बंदा जैसे निकला तो मेरे को उसने देख लिया था, मेरे उसको 2 गोलियां मारी, एक हाथ में गोली मारी, वो हाथ टूट गया था, वेपन से वेपन नीचे गिर गई। तो उसने गन्ने निकाला, गन्ने की पिन निकालने वाला मैंने उसको सर पे गोली मारी, जब वो नीचे गिर गया। जैसे नीचे गिरा 2 बंदे आगे गए, एक को मैंने पीछे से गोली मारी थी, वो थोड़ा जख्मी हो गया। फिर आगे भाई ने जो है कार्रवाई की। मिनट के वक्त के बाद मैं फिर उठा, फिर मैंने उसको देखा तो वो कहीं और फायरिंग कर रहा था सामने। तो फिर मैंने पक्का निशाना उसके सर का लिया, फिर उससे मैंने सर को गोली मारी, जो उसके सर में लगी, उसके बाद वो गिर गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद, रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, आमीन। ख़वातीन हज़रात, आप देख रहे कुतुब ऑनलाइन और मैं हूँ बिलाल कुतुब। और आज आपको एक लफ्ज़ जो है उसके मानी लुग़त में समझाना चाहता हूँ। वो लफ्ज़ आपने वैसे कम सुना होगा, उसे कहते हैं धूल चाटना। धूल चाटने का मतलब क्या होता है? आपने लाखों रुपया, हमारी ख़बरों में बड़ा गलत आ रहा है कि लाखों रुपया हिंदुस्तान ने या रॉ ने स्पेंड किया होगा। ये लाखों रुपया नहीं, ये कई करोड़ों रुपया, अगर अरबों रुपया नहीं। क्योंकि एक गन जो कि आपने वहाँ पे देखी है पाकिस्तान में, इसकी कीमत जो है वो तकरीबन 4.5 से 5.5 लाख रुपया है। इसकी एक गोली जो है वो तकरीबन 180 रुपये की है। वो जो आपने ग्रेनेड देखा वो 2 नंबर पाकिस्तान के अंदर जो फाटा के अंदर मार्केट्स हैं वो 80,000 रुपये का तकरीबन एक मिलता है ब्लैक मार्केट के अंदर। महीनों की मेहनत, करोड़ों रुपए की लागत, ट्रेनिंग देना, उसके बाद अपना बदला लेना, अपनी इज्जत को दांव पे लगाना, एक सप्लाई चेन लाइन बनाना, और उसके सारे को करने के बाद आपने, ये मैंने टाइम देखा है, 10 मिनट 20 सेकंड लगे हैं उस वक्त जब गाड़ी खड़ी हुई और उस वक्त जब चौथा शख्स जो है वो नीचे मरा हुआ पड़ा था, लेकिन वो सांस ले रहा था। 10 मिनट के अंदर ये सारी कार्रवाई ख़त्म हो गई। इसके पीछे लवाजमात क्या हैं? ये वो इंसिडेंट्स जो कि आपको याद होगा कि कराची के अंदर जब चाइनीज़ एम्बेसी के अंदर ये हादसा पेश आया था, इसी तरह का वाक़या पेश आया था, उसके भी पैरामीटर्स और पैराडाइम्स कुछ इसी तरह के थे। अपने मेहमानों से बात करेंगे और जानने की जो कोशिश करेंगे वो मेरी नज़र में 2 हैं। क्या हमारी कैपेसिटी बिल्डअप बेहतर हो गई? एक, क्या दुश्मन की नीयत अब फिर उभर के उसी तरह वापस आ रही है जिसके खिलाफ हमने 20 साल मुकाबला किया? हमारे साथ आज ब्रिगेडियर फारूक साहब होंगे इंशाअल्लाह ताला। फारूक साहब, बहुत शुक्रिया आपका। अदनान आदिल होंगे। अस्सलाम वालेकुम अदनान भाई, खैरियत से हैं आप? जी, अल्लाह। और हमारे साथ मजहर अब्बास हैं और ताहिर अशरफी भाई भी इंशाल्लाह होंगे। मजहर भाई, आपसे इब्तदा करता हूँ। ये सारा जो धूल चाटने वाला वाक़या हमने कल देखा, इसको ज़ाहिर है हिंदुस्तान ने भी देखा होगा, लेकिन ये इंतहाई मुझे इमैच्योर लगता है। मैं इस पर दोबारा बात करूँगा आपसे। ये आपको क्या लगता है कि ये नेक्सस क्या बन रहा है? ये दोबारा वो रिवाइवल की तरफ आ रहे हैं? कोई ख़ास वजह है? क्या नेक्सस है इसमें? क्योंकि नेक्सस जो मेरी समझ में आता है वो BLA ने तो इसको कबूल कर लिया, बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी ने, और रॉ इसके अंदर ज़ाहिर है फंड कर रही है उसको। MQM लंदन भी मुबैना तौर पे इसके अंदर हो सकता है शामिल हो, क्योंकि सारी चीज़ें पाकिस्तान में इकट्ठी एकदम हुई हैं। बहुत से लोगों को सज़ाए ज़िंदगी भर की सज़ा हुई है जिनका ताल्लुक मुत्तहिदा से था। क्या ये नेक्सस मिल के, जुड़ के पाकिस्तान के लिए एक नया दहशत गर्द कोई ग्रुप बना रहा है? शुक्रिया कुतुब साहब, और आपके मेहमानों को भी खुशामदीद। देखिए, बुनियादी चीज समझने की जरूरत है। दुश्मन तो जाहिर है कोई ना कोई प्लानिंग करता रहता है आपको कमजोर करने की, आपको जो है नुकसान पहुंचाने की। असल चीज ये होती है कि आपकी अपनी कैपेसिटी वक्त के साथ साथ कितनी बेहतर हुई है। देखिए, जो कल का वाकया है उसमें 2 चीजें अहम हैं। एक चीज याद रखें कि ये कल का वाकया जो है ये मेन टारगेट नहीं था। इससे कोई 1 हफ्ते पहले जो इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन थी वो ये थी कि चाइनीज कॉन्सुलेट को ही दोबारा अटैक करना है, और ये इंटेलिजेंस अलर्ट जारी भी हुआ था। और इसके बाद जो है वहाँ जाहिर है वहाँ सिक्योरिटी दोबारा इनहेंस कर दी गई, बढ़ा दी गई।
تو کسی نے کسی طرح انہوں نے چائنیز انٹرسٹ کو ہٹ کرنا تھا اور پاکستان کے معاشی انٹرسٹ کو ہٹ کرنا تھا، اور اس کا انہوں نے پک کیا پاکستان کے معاشی ہب کو، اور معاشی ہب میں بھی انہوں نے پک کیا اس جگہ کو جہاں سب سے زیادہ ٹریڈنگ ہوتی ہے۔ یہ اہم ہے۔ دیکھیے 3 بلٹ سے 3 یا 4 بلٹ سے وہ لوگ مار دیے گئے، اور جو آپ کے جن پولیس کانسٹیبلز نے، جن ریپڈ فورس کے لوگوں نے مارا، انہوں نے سنگل بلٹ سے مارا اور وہ ڈائریکٹلی ان کے سر پہ جا کے لگی۔ یہ آپ کے شارپ شوٹرز تھے۔ جو آپ کو اس میں سبق ہے وہ یہ کہ آپ کی پولیس جو ہے وہ آپ کی فرنٹ لائن فورس ہے۔ سب سے زیادہ ویل اکوپڈ، فائنینشلی اکوپڈ پولیس کو ہونا چاہیے، اور خاص طور پہ ایک معاشی ہب کے لیے جو ظاہر ہے آپ کی اس سے بالکل ہی کراچی اسٹاک ایکسچینج سے آگے کراچی پورٹ تھا، اور جو پلاننگ تھی وہ یہ نہیں تھی کہ وہ صرف ایک ٹیررزم کر کے وہاں سے چلے جاتے۔ جو پلاننگ تھی وہ یہ تھی کہ وہاں وہ ہاسٹیج بناتے، اور ہاسٹیج ظاہر ہے ٹریڈرز کو بناتے، بزنس مین کو بناتے، اور وہ ظاہر ہے آپ کے لیے ایک بڑی پرابلم کھڑی ہوتی۔ اس میں ٹائم گین کرنا تھا، کھانا ان کے پاس تھا، آگ لگانے کے لیے پیٹرول ان کے پاس تھا، ہینڈ گرینیڈز لا تعداد تھے، اور اس کے قریبی پولیس ہیڈ آفس بھی تھا آپ کا، اس کے قریب ہی اسٹیٹ بینک آف پاکستان بھی تھا آپ کا۔ اور یہ دیکھیں یہ جو کیپیسٹی ہے، اب ہماری اس کیپیسٹی کو انہینس کرنے کی ضرورت ہے۔ سب سے امپورٹنٹ بات جو کراچی کے ٹیررزم میں ہمیشہ رہی ہے اور جس کو نہیں ابھی تک ایڈریس کیا گیا، وہ آپ کے انٹری اور ایگزٹ پوائنٹس ہیں۔ ان کو کیوں نہیں ایڈریس کیا گیا بظر بھائی؟ دیکھیے اس میں 2 چیزیں ہیں۔ ایک تو یہ کہ وہاں بظاہر تو پیٹرولنگ ہوتی ہے، ہمارے یہاں جو ٹیررسٹ، میں نے کیونکہ اس میں رپورٹنگ بھی کی ہے، AFP میں جب تھا تو ٹریننگ بھی ہم نے لی تھی۔ جب بھی ٹیررسٹ ہمیشہ اس وقت اٹیک کرتے ہیں جب آپ کہیں نہ کہیں ریلیکس کر جاتے ہیں، اور ہمارے یہاں بارڈر جو خاص طور پہ انٹری اور ایگزٹ پوائنٹس ہیں، اس میں اکثر جو لوگ پیٹرولنگ کر رہے ہوتے ہیں وہ تو یا تو بڑے کنٹینرز ہیں، ان کو پیسے لے کے چھوڑ دیتے ہیں وداؤٹ ریئلائزنگ کہ اس کے اندر کیا ہے، اور یا ہمارے یہاں جو پیٹرولنگ اور خاص طور پہ ایسی جگہوں کی جہاں فورسز ہونی چاہیے وہ ویل ٹرینڈ لوگ نہیں ہیں، جو دیکھیں، جو چیزیں جج کریں۔ ہمارے یہاں بہت ساری لمبی گاڑیاں جا رہی ہیں، ہم اس میں نکل جانے دیتے ہیں، ایک آدھ کسی موٹر سائیکل والے کو روک لیتے ہیں۔ اس سے زیادہ ہماری پیٹرولنگ، آپ کراچی میں چلے جائیں آپ کو پیٹرولنگ کا پتہ چل جائے گا۔ یہ آپ نے جو کرپشن ہے یہ بڑا اچھا آپ نے اشارہ کیا کہ کرپشن کی وجہ سے بھی یہ لیکیج ہوتی ہے، کیونکہ پتہ ہے کہ پشاور سے آگے ایسے بازار موجود ہیں، اور میں نے ان کو خود مظہر بھائی دیکھا ہے جہاں پہ امریکن جو چیزیں ہیں وہ بک رہی ہیں وہاں پہ۔ میں آپ کو بتاؤں، اسی شہر میں ہم پولیس موبائلز کو سرچ کرتے ہیں، آپ کے موبائل چھنتے ہیں، اسی مارکیٹ میں، اسی شہر کی مارکیٹ میں وہ موبائلز بکتے ہیں، اسی شہر کی مارکیٹ میں وہ گاڑیاں جو چھینی جاتی ہیں ان کے پرزادات آپ کو شیرشاہ اور سائٹ کے ایریاز میں مل جاتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے مارکیٹس آپ کی نالج میں ہے کہ کن مارکیٹس میں یہ ہوتا ہے۔ آج تک کہ جب سے 2013 کا آپریشن شروع ہوا، 2013 کے آپریشن میں پہلی چیز یہ ڈیسائیڈ ہوئی تھی کہ آپ گاڑیوں کی رجسٹریشن چیک کریں گے۔ آپ کراچی کی کسی موٹر سائیکل پر آپ دیکھیں، آپ کو سامنے نمبر پلیٹ نظر نہیں آئے گی، ہمیشہ پیچھے نظر آتی ہے۔ اس چیز کو چیک کرنے کے لیے تو آپ کیا جتنا ڈیٹا ہے، انفارچونیٹلی اس چیز نے اتنا کام نہیں ہوا۔ یہ آپ کو لگتا ہے کہ ہندوستان نے نے بنیادی طور پہ یہ جو بدلہ ہے چائنیز ایمبسی سے لداخ کا، ان کو امبیرس کرنے کے لیے پاکستان کو استعمال کرنا تھا؟ دیکھیے پاکستان کا سی پیک ان کو کھٹکتا ہے۔ پاکستان اور چائنا کی جو اکنامک ریلیشن شپ گرو کر رہی ہے وہ ان کو کھٹکتی ہے۔ وہ نہیں چاہتے کہ سی پیک جو ہے کامیابی سے جو ہے وہ پائے تکمیل تک پہنچے۔ وہ نہیں چاہتے کہ پاکستان، دیکھیے پاکستان کی اصل طاقت پاکستان کا نیوکلیئر ہونا نہیں ہے، پاکستان کی اکنامک پاور ہونا ہے۔ اگر ہم معاشی طور پہ مضبوط ہو گئے تو دنیا کی کوئی بھی کنٹری سے ہم اپنی بات منوا سکتے ہیں۔ اگر آپ معاشی طور پہ کمزور رہے
तो आप जितनी भी ताकत दफाई तौर पे ताकतवर हो जाएं, आप बात नहीं कर सकते। बिल्कुल सही, बिल्कुल दुनिया आपकी बात नहीं सुनती। बिल्कुल सही बात। अब मैं साथ रहिए का मसले पे ब्रिगेडियर साहब आपकी तरफ आ रहा हूँ। ब्रिगेडियर साहब, ये जो सारा सिलसिला हुआ, इसके अंदर 2-3 चीज़ें देखने वाली हैं जो कि मैं ज़ाती तजर्बे से आपको शेयर कर रहा हूँ, आप इसमें प्रोफेशनल हैं। हिंदुस्तान की आर्मी बुनियादी तौर पे इतनी प्रोफेशनल नहीं है जितनी वो फिल्मों में नज़र आती है। आपको याद है कि एक ज़माने में वो जब अमेरिकन एम्बेसी के ऊपर वो रेवोल्यूशन के दरमियान कब्ज़ा हो गया था और वो छुड़वाने के लिए आए थे, तो हेलीकॉप्टर्स आपस में रेगिस्तान के अंदर खुद ही टकरा के आपस में खड़े हो गए थे। तो उसके बाद जो उसका नतीजा निकला था वो रैम्बो फिल्म का निकला था। इसी तरह आज अगर आप सोशल नेटवर्क पर जाएं तो आपको कई फिल्में नज़र आती हैं कि हिंदुस्तान ने चाइना को धूल चटा दी और उड़ा कर रख दिया और शहादतें ले ली, और पता नहीं, ये फिल्मों के अंदर जो है ये जंग जीती जाती है, लेकिन रियलिटी के अंदर उन्होंने डंडे खाए, ठुड्डे खाए, लद्दाख में जिल्लत वहाँ पे हासिल की, कश्मीर में वो अपनी वो पावर के बावजूद वो हासिल नहीं कर सके। अब सी पैक की वो जो सूरत हाल है वो भी मज़हर भाई ने बताई। ये जो सारी फ्रस्ट्रेशन है मज़हर भाई, ब्रिगेडियर साहब, ये बदला तो फिर बनता है ना एक लेना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया बिलाल कुतुब साहब, ऑलवेज एन ऑनर टू बी इन योर प्रोग्राम। मैं पहले एक जुमला कहना चाह रहा हूँ कि जब ये कराची ये पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज पे कल जब दहशतगर्दों ने हमला किया और जिस तरह उनको 10 मिनट के अंदर उनका हमला पसपान ना सिर्फ किया गया बल्कि उनको तमाम दहशतगर्दों को जहन्नम वासिल किया गया, तो मुझे उस वक़्त 6 सितंबर 1965 के प्रेसिडेंट अयूब खान की वो जब इंडिया पाकिस्तान की जंग शुरू हुई 6 सितंबर की मॉर्निंग में उनकी जो स्पीच टू द नेशन था, उसमें उन्होंने एक जुमला बोला था, बड़ा यादगार जुमला था। उन्होंने कहा था, दुश्मन नहीं जानता कि उसने किस कौम को ललकारा है। मैं ये कहना चाहता हूँ कि दुश्मन ने पूरी कोशिश कर ली कि पाकिस्तान को किसी तरह नुकसान पहुँचाया जाए, पाकिस्तान को खुदा न खास्ता ख़त्म किया जाए इकोनॉमिकली, हर लिहाज से, लेकिन वो नाकाम रहे। उसकी वजह ये, और दूसरी इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि हमारे अब तो हमारी जो नेशन है, हम तो 20 साल से हम एक बैटल हार्डन, दहशतगर्दी हार्डन कौम बनकर उभरे हैं। और जो कल हमारे सिंध पुलिस के जवानों ने जो अपना प्रोफेशनलिज्म का मुजाहरा किया है, उसमें उनकी फाइटिंग स्पिरिट, उसमें उनका जज्बा, उनका मोरल, उनकी स्पिरिट ऑफ सैक्रिफाइस, ये बड़ा अनप्रेसिडेंटेड है, क्योंकि हम हमेशा सिंध पुलिस को पॉलिटिसाइज्ड फोर्स समझते हैं। हो सकता है हो भी, लेकिन हो सकता है ये इंडिविजुअल एक्ट भी हो, लेकिन कल जो उनका रिएक्शन था ये बड़ा ही ज्यादा प्रोफेशनल था। 10 मिनट के अंदर 10-8 गोलियों के अंदर 4 लोगों को उन्होंने खत्म कर दिया, जबकि दूसरी तरफ से हजारों गोलियां जो थीं और जो हैंड ग्रेनेड थे वो चलाए गए। वो बात यकीन ना करने वाली बात है जब ये आप वीडियोस देखते हैं। नहीं, बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है। हमने हमेशा ये सिंध पुलिस को क्रिटिसाइज करते हैं, करप्शन ये, लेकिन ये उनकी सिंध पुलिस के एलीट फोर्स थी, रेड कैप्स जो पहनते हैं, रैपिड रिस्पांस फोर्स, और मैं समझता हूँ जितना भी उनको खराज तस्लीम पेश किया जाए वो कम है। अब मैं आपके सवाल की जवाब की तरफ आता हूँ। देखें, जो ह्यूमिलिएशन, जो जिल्लत इंडियन आर्मी को, प्राइम मिनिस्टर मोदी को अपना चाइनीज़ पीपल लिबरेशन आर्मी के हाथों लद्दाख में हुई है, उसकी वजह से वो बुखला गए हैं। देखें, दे हैव फाउंड आउट कि वो तो बिल्कुल चाइनीज मिलिट्री माइट को मैच ही नहीं कर सकते हैं, और पूरी ना सिर्फ इंडिया में बल्कि पूरी दुनिया में उनकी रुसवाई हुई है। और मैं तो ये कहूँगा कि आप चाइनीज़ को 1 मिनट के लिए छोड़ दें, आप नेपाल पे आ जाएं। मैं नेपाल को कहता हूँ एक छोटा सा मुल्क, लेकिन मैं उसको मैन ऑफ द मैच करार देता हूँ कि उन्होंने क्या आंखें दिखाई उनकी पार्लियामेंट ने, और क्या नया नक्शा बनाया और अपने डिस्प्यूटेड एरियाज को शामिल कर लिया। लास्ट टाइम जब मेरा आपके साथ प्रोग्राम हुआ था तो इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर में फ्रीडम फाइटर जो थे वो अभी उठ रहे थे। अब आप देखें अल्लाह ताला की क्या कमाल है, कुदरत है कि जनाब पिछले 3 महीने से रोज़
हमले हो रहे हैं, हर दूसरे दिन हमले हो रहे हैं इंडियन आर्मी अच्छा, पे। इसको ब्रिगेडियर साहब Dead एज अ bodies आ रही हैं। सोल्जर, आप मुझे एज अ सोल्जर ये बताइएगा कि ये RFF जो है उसका प्लूटन है 35 नेवल बेस वाले लोग जो थे, और ये तीनों लोग जो थे जिन्होंने के आगे लड़े, ये कांस्टेबल थे, सिपाही थे। ये कोई बहुत बड़े लोग या कोई ऐसे लोग नहीं थे, सबसे मुख्तसर और बॉटम लेवल के ऊपर ये लोग थे। ये प्रोफेशनलिज्म आपको लगता है हाथ साती है, या आपको लगता है कि वाकई हमने अदारों के तौर पे लर्न किया है अपना लेसन, और अब परफॉर्मेंस हमारी जो है उसमें जमीन और आसमान का फर्क है? देखें बिलाल साहब, टू बी वेरी ऑनेस्ट, 15 साल पहले हमारी वो कैपेसिटी नहीं थी दहशतगर्दी के खिलाफ। वो तो फिर एक नेशनल एफर्ट हुआ, और उसमें तमाम, मैं समझता हूँ हमारी पॉलिटिकल पार्टी लीडरशिप जो है वो भी सब ऑन बोर्ड थे। तो सिविल मिलिट्री लीडरशिप और पाकिस्तान के अवाम ने जो, जाहिर बात है, इतनी 70,000 से ज़्यादा कुर्बानियाँ दी। देखें कैपेसिटी बिल्डिंग हुई है हमारे जो दहशतगर्दी के खिलाफ जो है विद इन दी सिक्योरिटी ऑर्गेनाइजेशन, बड़े रिफॉर्म्स हुए, ट्रेनिंग हुई, बाहर से लोग आए हमें ट्रेन करने के लिए, हमारे लोग बाहर गए ट्रेन होने के लिए, और यही वजह थी कि हम 15 साल हमने दहशतगर्दी को रेजिस्ट किया, उनके अटैक्स ब्लंट किए, और एवेंचुअली, मैं ये तो ठीक है एक वेव आई है, लेकिन ओवरऑल हम दहशतगर्दी की जंग तकरीबन, मैं समझता हूँ हम जीत चुके हैं। ये तो उनकी बाकियात हैं, उनके रेमनेंट्स हैं। ये तो आपकी बात स्लीपर ब्रिगेडियर सेल साहब है। बड़ी सही है, लेकिन इस बात को रिकग्नाइज करना जो है ये सब दुनिया के लिए बड़ा मुश्किल है कि पाकिस्तान मेरे ख्याल के अंदर वाहिद मुल्क है जिसने दहशतगर्दी के खिलाफ जो है वो अलल अलान जो है वो जंग जीती है। और ये जंग उनकी थी या नहीं थी ये मैं बहस नहीं कर रहा, लेकिन उन्होंने जिस तरह से जीती है अपनी गुर्बत के बावजूद, सुपर पावर्स को हमारी केस स्टडी करनी चाहिए। अदनान भाई, बड़ी ही अदब के साथ मैं ये बात जो है ना, ये तंजन नहीं कह रहा, हकीकतन कह रहा हूँ। मुझे लगता है करतारपुर खोलना जो है ये भी एक बहुत बड़ी चपेट है हिंदुस्तान के ऊपर, और अब वो एक जो उनके अंदर रहने वाली फोर्स है सिखों की, वो भी एक रिएक्शन देगी। ये इतनी ज़्यादा ये जो रॉ है ये कोई बहुत बड़ी ताकत है, ये कोई छोटी ताकत नहीं है। ये मिल जाए, और अगर वो बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी के साथ मिल जाए, और इतनी ट्रेनिंग के बाद कारों के ऊपर लाखों रुपए खर्च हों, असले पे हों, ये सारा कुछ करना एक बेइज्जती प्रोग्राम तो हुआ है ना। हाँ, इसमें तो कोई शक नहीं कि उनका मुंह काला हुआ है। पहले ही काला था मोदी का मुंह, और ज़्यादा मज़ीद काला काला हो हो गया। गया। हाँ, कालक उस पर लग गई। लेकिन ये तो हमारी, देखिए, जो हिंदुस्तान से जो जंग है और जो दुश्मनी है, ये तो अज़ली अब्दी है, क्योंकि हमने उनका मुल्क काट कर अपना मुल्क बनाया है। उनके दिल पे जो घाव है वो भरता नहीं कभी भी, और वो पहले दिन से ये कोशिश में हैं कि पाकिस्तान को कमज़ोर किया जाए, इसको माशी तौर पे कोलैप्स की तरफ ले जाया जाए। अब भी वो यही कर रहे हैं, वक्फे से करते रहते हैं, लेकिन और अब ये जो- करते रहेंगे। अब जो बेइज्जती वो अपने किए से, वो अपने, मुझे लगता है कि इस वक्त वो वहाँ की जो हुकूमत है वो खुदकश हमला अपने पे कर रही है, हमने कुछ नहीं किया। एक नहीं, बहुत से किए हैं। आप देखिए ना, चीन के साथ उनकी जो, उन्होंने नो मैन लैंड में घुसने की कोशिश की, चीन ने उनको मारा, तो उससे जो जिल्लत और अच्छा, रुसवाई हाथों हुई। से मारा? हाँ, और हाथों से मारा? जिल्लत और रुसवाई मतलब हुई। कमाल बात है। जी। एक फौज, मैं पता नहीं ब्रिगेडियर साहब से पूछना चाहिए कि नहीं, कि मुझे लगता है कि वो फौज जो है ना, वो डंडे वाला जो चौकीदार होता था ना मोहल्लों में, उससे ज्यादा आगे वो नहीं 70 सालों में बढ़ सके। हाँ, बिल्कुल सही है। और वहाँ पे उनका मुआहदा था कि हम फायर आर्म्स इस्तेमाल नहीं करेंगे, तो उन्होंने भी नहीं किए, लेकिन डंडों के इस्तेमाल में वो ज़्यादा मौसर साबित हुए। ये बहुत चालाक बनने की कोशिश कर रहे थे ना, रात को छुप कर गए गलवान में कि हम जाके कब्जा ये बिल्कुल वही वाला काम है कि बादल हैं तो हम जहाज अपना भेज के पाकिस्तान पे अटैक बालाकोट करते में हैं, जैसे मतलब रात वही वाला को हशर। आए, इसी तरह वहाँ पे रात को गए, वहाँ पे वो बैठे हुए थे, उन्होंने फिर इनकी धुनाई की। ईमानदारी से एज अ जर्नलिस्ट आपको लगता है कि वाकई इतनी डफर एडमिनिस्ट्रेशन और पॉलिटिशियंस हैं वहाँ पे हिंदुस्तान में, या आर्मी की अपनी? मैं नहीं समझता, मैं उनको अंडर एस्टिमेट नहीं करता। देखिए, वो बड़े मक्कार लोग हैं, बड़ी लॉन्ग टर्म प्लानिंग भी करते हैं, बहुत रिसोर्सेज हमसे 6 गुना बड़ा 7 मुल्क गुना बड़े है। हैं, बिल्कुल। हमें हकीकत पसंदी का मुजाहरा करना चाहिए, उन्हें अंडर एस्टिमेट नहीं करना चाहिए। ये पागल जो हिंदुत्व के लोग आए हैं ना, ये इतने सोफिस्टिकेटेड नहीं हैं। जो कांग्रेस थे वो ज़्यादा मक्कार थे, वो ज़्यादा क्रुक थे। ये इन्होंने कुछ ऐसे काम किए हैं जो इनके ऊपर उल्टे पड़ने शुरू हो गए हैं। जो हिंदुत्व की इनका जो जज्बा है कि हम अर्जुन हैं, मोदी तो अपने आप को अर्जुन समझता है ना, कि हम वो तो अर्जुन की बेइज्जती बहुत ज़्यादा हुई है। मैं बात जो है ना, ये तंजन बिल्कुल नहीं कह रहा, हकीकतन कह रहा हूँ। लेकिन ये बात ज़हन में रखिएगा कि वो हमारे 2 पायलट हों जिन्होंने जहाज़ गिराए, या ये हमारे 3 सिपाही हों जिन्होंने 10 सेकंड लिए, 10 मिनट लिए, यकीन कीजिए इन दोनों वाक़यात के पीछे वो बेइज्जती अपनी जगह है, लेकिन अल्लाह का वो जो एक गायबी हाथ है उसकी ताकत पाकिस्तान के साथ है, ये जहन में रखिएगा। पीछे से गोली मारी थी, वो थोड़ा जख्मी हो गया, फिर आगे भाई ने जो है कार्रवाई की।
वक्त के बाद मैं फिर उठा, फिर मैंने उसको देखा तो वो कहीं और फायरिंग कर रहा था सामने। तो फिर मैंने पट्टा निशाना उसके सर का लिया और फिर उससे मैंने सर को गोली मारी जो उसके सर में लगी, उसके बाद वो गिर गया। एक हाथ में गोली मारी, वो हाथ टूट गया था, वेपन से वेपन नीचे गिर गई। तो उसने गन्ने निकाला, गन्ने की पिन निकालने वाला मैंने उसको सर पे गोली मारी। जब वो नीचे गिर गया, जैसे नीचे गिरा 2 बंदे आगे गए, एक को मैंने पीछे से गोली मारी थी, वो थोड़ा जख्मी हो गया। फिर आगे भाई ने जो है कार्रवाई की। मिनट के वक्त के बाद मैं फिर उठा, फिर मैंने उसको देखा तो वो कहीं और फायरिंग कर रहा था सामने। तो फिर मैंने पट्टा निशाना उसके सर का लिया और फिर उससे मैंने सर को गोली मारी जो उसके सर में लगी, उसके बाद वो गिर गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ताहिर अशरफी भाई हमारे साथ है। ताहिर भाई बहुत शुक्रिया, आप मेरे साथ हैं। ताहिर भाई ये जो सारा वाक़या कल कराची में पेश आया, चंद दिन पहले की बात है, बल्कि चंद हफ्ते पहले की बात है। लद्दाख में जब हिंदुस्तान की फ़ौज का वो आई कांटेक्ट टू आई कांटेक्ट चाइनीज़ के साथ हुआ और फुल बेइज्जती प्रोग्राम हुआ, और उसके बाद उनके मीडिया ने इंतहाई बेशर्मी के साथ झूठ बोलना शुरू किया, तो मैंने बड़ी ना खुशी के साथ आके ना इस खबर को शेयर किया और डिस्कस किया अपने प्रोड्यूसर के साथ। तो मेरे प्रोड्यूसर ने मुझे एक जुमला कहा जो कि मुझे उस वक्त यकीन ही नहीं आ रहा था कि ये किस तरह का जर्नलिस्ट है, ये कैसी बात है। उसने कहा इस पर खुश ना हो, हिंदुस्तान की जब बेइज्जती होती है तो वो किसी ना किसी तरह पाकिस्तान में मुदाखलत करके कोई ना कोई दहशतगर्दी करता है, और इसके बहुत बड़े चांसेस हैं कि BLA जो है उसको वो हायर करे, रॉ जो है, और पाकिस्तान में अपना गुस्सा और बदला निकाले। और वो सच हो गई बात 2-3 हफ्तों के बाद। ये जो सारा नेक्सस है ताहिर भाई आपका, क्योंकि बड़ा ज़्यादा क्लोज नेट रहा है अफ़गानिस्तान में भी, लोगों के साथ मुशावरत भी, आप क्या समझते हैं कि इस वक्त जो सारी सिलसिला जो जियोपॉलिटिकल सिलसिला चल रहा है, इसमें हिंदुस्तान का किरदार वर्सेस पाकिस्तान का किरदार, हिंदुस्तान की रिस्पॉन्स, पाकिस्तान की रिस्पॉन्स, कैसे देखते हैं इसको? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम। बिलाल भाई, गुजारिश ये है कि हिंदुस्तान को मुख्तलिफ अतराफ से मार पड़ रही है। अफगानिस्तान में जो वो चाहता था वो नहीं हो सका। आखिरी हद तक उसकी कोशिश थी कि कहीं अफगान हुकूमत और अफगान तालिबान के दरमियान जो है वो मुज़ाकरात ना हो पाए। उसमें भी आपने देखा कि चंद दिन पहले हमारे आर्मी चीफ और जुम्मेदारान गए थे, तो वो भी मामला जो है वो उसके हाथ से निकलता जा रहा है। लद्दाख में उसको जिस तरह मार पड़ी है, और फिर नेपाल। तो उसके बाद एक जो बड़ी चीज आज मैं आपको बताना चाहता हूँ वो ये है कि हिंदुस्तान ने बड़ी मेहनत की थी अरब दुनिया के अंदर। मैं ये दावे से कह रहा हूँ, और इसे कोई खबर समझना चाहता है समझ ले, कि पिछले 1 हफ्ते के दौरान अरब दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में भी हिंदुस्तान के लिए बड़ी मुश्किलात पैदा होती चली जा रही हैं, और पाकिस्तान के हवाले से वहाँ पर बहुत अच्छा जो है इमेज और ताल्लुक जो हमारे टूटे थे या दरारें थी वो खत्म होती जा रही हैं। इन हालात में वो क्या करे? वो यही कुछ करेगा जो उसने सीखा हुआ है। ताहिर भाई, हिंदुस्तान हमसे 7-8 गुना बड़ा है ज़राए में, वसाइल में, फौज में। उसको ये नाकामी अफगानिस्तान में क्यों फेस करनी पड़ी, या UAE में या मिडिल ईस्ट में क्यों फेस करनी पड़ रही है? इसलिए कि बिलाल भाई, जो असल नहीं होता ना, वो जो जिसकी बुनियाद ना हो वो ज्यादा देर दरख्त खड़ा नहीं रहता है आसरों के ऊपर। हमारी कमी थी जिसकी वजह से अरब दुनिया के अंदर जो है वो मोदी ने, क्योंकि मोदी के बारे में अरब ये कहते हैं कि ये अजीब शख्स से आता है, पाँव पकड़ता है, गोडा पकड़ता है और हर चीज मानने को तैयार हो जाता है। दूसरी तरफ जो हमारे माशाल्लाह सियासी जो अमाद है वो अपने ज़ौम के अंदर और अपने जाती मफादात के लिए उन्होंने वो अरब जो 47 साल में कभी आप देखें कि हिंदुस्तान को UAE में पजीराई नहीं मिली थी, और सऊदी अरब के मामले में तो बिल्कुल दुनिया वाज़े थी। तो कुछ हमारी भी गलतियां थी जिसको मैं समझता हूं कि हमारी अस्करी क़यादत ने बहुत कोशिश करके उन गलतियों के ऊपर जो है कुछ ना कुछ मुदावा किया, और आज अल्हम्दुलिल्लाह हम बड़ी बेहतर पोजीशन में है। ताहिर भाई, गलतियां सियासी थी और उसको हल जो है वो अस्करी ने किया।
یہ تو آپ کا مسئلہ ہے نا، اس لیے کہ بالآخر جا کے معاملات تو آپ کی عسکری قیادت کو ہی حل کرنے پڑتے ہیں، سیاسی قیادت تو آپ کی ہمیشہ مسائل پیدا کرتی ہے. اور اس حوالے سے عرب دنیا کے حوالے سے میں یہ ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں کہ ہم جتنے بھی عربوں سے دور ہوئے عرب ممالک سے، اس میں ساری کی ساری غلطی ہماری سیاسی قیادت کی تھی اور ذاتی مفادات کی تھی، قومی مفادات کی نہیں تھی، ان کے ذاتی مفادات تھے اس میں. اور اس کے بعد اب جو افغانستان کا معاملہ ہے، تو افغانستان کے اندر ہندوستان جن لوگوں کے اوپر اپنا تکیہ کیے بیٹھا تھا، جب آپ نے ان کو قریب کیا اور جب آپ نے ان کو یہ تاثر دیا کہ یار ہم تمہارے دشمن نہیں ہیں، پاکستان تمہارا بھائی ہے، ہم نے اپنا پیٹ کاٹ کے تمہیں ساتھ رکھا ہوا ہے، ہم نے اپنے دروازے تمہارے لیے کھلے رکھے ہیں، تمہیں غلط فہمی ہے کہ ہم افغانستان کے اندر کوئی 5واں صوبہ اپنا افغانستان کو سمجھتے ہیں، تو وہ لوگ بھی آپ کے قریب آئے. اور اس کے نتیجے کے اندر اب ہندوستان کو ہر طرف سے جب مار پڑ رہی ہے تو اس کا خیال تھا کہ وہ دہشت گردی کے ذریعے پاکستان میں اس کی ایک کوشش یہ ہے، میں آپ کے پروگرام کے ذریعے یہ بات دعوے سے کہہ رہا ہوں کہ پاکستان میں فرقہ وارانہ تشدد پھیلائے اور پاکستان میں دہشت گردی کرے. انشاءاللہ کل جس انداز سے رسپانس ہوا، میں سلام پیش کرتا ہوں سب سے پہلے شہداء کو. آپ دیکھیں بوڑھے ضعیف ہمارے جو سیکورٹی کے بیچارے وہاں سیکورٹی پرائیویٹ ادارے کے لوگ تھے اور پولیس کے، انہوں نے کس جرت کے ساتھ شہادت قبول کی اور ہمارے نوجوانوں نے جس انداز سے جواب دیا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اس کے بعد ہندوستان کو یہ بات اور اس کے اعلیٰ کاروں کو بھی یہ بات سمجھ آنی چاہیے. اب تبدیل پاکستان میں بہت بڑی تبدیلی آئی ہے. مظہر بھائی آپ کی طرف آتا ہوں. مظہر بھائی ایک ہم نے جوانی میں نے کتاب پڑھی تھی کامیڈی آف ایررز، تو وہ اس وقت وہ کامیڈی آف ایررز اتنی زیادہ سمجھ نہیں آئی تھی، لیکن میں آج کل پچھلے کچھ عرصے سے میں انڈین میڈیا کو بڑی سنجیدگی سے واچ کرتا ہوں، لیکن مجھے لگتا ہے کہ وہ جو کامیڈی آف ایررز ہے وہ بنیادی طور پہ انڈین میڈیا میں آج آپ کو نظر آ رہا ہے غیر سنجیدہ جرنلزم، ڈرامے، جھوٹ اور بربریت پھیلانے کے لیے وہ اس ادارے اپنے اداروں کو اسٹیٹ یا سیمی اسٹیٹ یا پرائیویٹ کو بھرپور استعمال کرتے ہیں آگ لگانے کے لیے. میں نہیں سمجھتا تھا ہمیشہ کہ ہمارے کو بہت بڑے ادارے ہیں اور بہت ذمہ دار ہیں، لیکن اگر میں کمپیئر کروں تو کوئی مقابلہ ہی نہیں ہے جو سنجیدگی ہمارے ہاں اینالسٹ میں ہے اور جو ان کا میڈیا کر رہا ہے. اگر ان کے میڈیا کو اس پر دیکھیں اور انٹرنیشنل میڈیا کو دیکھیں تو وہ کل بھی شرمندہ نہیں تھے اس بات پہ. یہ کس طرح سے دیکھتے ہیں آپ اس بات کو جو میڈیا ریپرزینٹ کر رہا ہے ہندوستان کا؟ دیکھیے بہت واضح فرق ہے دونوں میں. پاکستان میں جرنلسٹوں نے بڑی اسٹرگل کی ہے اپنی آزادی کے لیے، انہوں نے سیلف سینسرشپ بھی دیکھی ہے، انہوں نے بٹوین دا لائنز لکھنا بھی دیکھا ہے، وہ ہمیشہ سے ایک کرٹیکل ویو بھی لیتے ہیں، اپنی گورنمنٹ کا بھی کرٹیکل ویو لیتے ہیں چاہے کوئی بھی ایشو ہو. جو انڈین میڈیا ہے، خاص طور پہ جو الیکٹرانک میڈیا ہے، جو 90s کے بعد ہم نے پرائیویٹ ٹی وی چینلز انڈینز دیکھے ہیں، اس میں بہت کم ہمیں پروفیشنلزم نظر آیا ہے، بہت کم، بہت زیادہ وہ بالکل ایک ون سائیڈڈ جو ہے وہ ایشوز رکھتے ہیں چند ایک لوگوں کو چھوڑ کے. جو انڈین پرنٹ میڈیا تھا وہ بڑا اسٹرانگ تھا. انڈین پرنٹ میڈیا کے جو آج بھی لوگ ہیں وہ اس چیز کو فیل کرتے ہیں کہ جو پرنٹ کی طاقت تھی انڈیا میں وہ بہت اسٹرانگ تھی. جو الیکٹرانک میڈیا آیا وہ صرف پروپیگنڈے کے لیے لایا گیا اور وہ پروپیگنڈا ہی کر رہا ہے. مجھے یاد ہے کہ کارگل جب ہوا تھا، کارگل کے وقت میں پاکستان میں صرف پی ٹی وی ہوا کرتا تھا یا ریڈیو پاکستان ہوتا تھا، جبکہ انڈیا میں منموہن سنگھ کے پیریڈ میں وہ پرائیویٹ ٹی وی چینلز آ گئے تھے. اور جو کارگل ہوا اس میں ایک وقت ایسا آیا کہ جو انڈین جو میڈیا تھا وہ ظاہر ہے ان کا ہیوج میڈیا تھا، تو اس کی انٹرنیشنل جتنی کوریج ہوئی وہ پاکستان کی نہیں ہوئی. اس کی بنیادی وجہ یہی تھی کہ پاکستان میں صرف اسٹیٹ رن ٹیلی ویژن تھا، اور اسی کے بعد اسی چیز کو سامنے رکھتے ہوئے پاکستان میں پھر پرائیویٹ ٹی وی چینلز آئے. اور تمام تر خامیوں کوتاہیوں کے باوجود بھی یہاں جو جرنلسٹ کام کرتے ہیں، جو ٹی وی ٹاک شوز کے چند ایک کو چھوڑ کے جو لوگ بات کرتے ہیں، جتنا بھی کرٹیسائز کر لیں ان کا ذہنی معیار، ان کا علمی معیار ڈیفینیٹلی بہت زیادہ واضح ہے. میں وقفے پہ جاؤں گا، واپس آؤں گا اور اپنے مہمانوں سے جو بات کروں گا وہ بڑی واضح ہے. کیا ہندوستان اس وقت ایکسپوز ہو گیا ہے انٹرنیشنل میڈیا کے اندر؟ واپس آ کے جواب لیتا ہوں.
بسم اللہ الرحمن الرحیم. پاکستان میں عدنان بھائی ایک بڑا نا رواج یا شاید فیشن، میں لفظ استعمال کرنا چاہتا ہوں آپ کی جیسے کرو، لوزرز کا جو ایک فیشن ہے نا، لوزرز ہوتے ہیں نا کچھ، لوزرز کا جو فیشن ہے نا وہ ہے کہ لاسانی چیزوں کو ابھارا جائے. اب وہ جو بلوچستان والے لوگ ہیں، وہ جو خاص گروپ ہے، وہ کہتے ہیں جب ہم حقوق کے لیے لڑ رہے ہیں. یہ جو 3 لوگ ہیں سپاہی ہیں جنہوں نے مارا ہے، ان میں سے 2 بلوچی ہیں اور 1 سندھی ہے. اور میرے خیال میں یہ ان لوگوں کے منہ پہ چپیڑ ہے جو کہ یہ آئندہ بھی نعرہ لگائیں گے. جی، علاقائی تعصبات ابھارتے ہیں یا لسانی نسلی تعصبات ابھارتے ہیں. دیکھیے بلوچوں کی اکثریت تو پاکستان کے ساتھ ویل انٹیگریٹڈ ہے. ہمارے ساؤتھ پنجاب کی اکثریت جو ہے بلوچ ہیں. سندھ میں بلوچوں کی بہت بڑی تعداد رہتی ہے. کراچی بلوچوں کا شہر ہے. اچھا، ان کے یہ مسائل نہیں جو ہم بولتے ہیں. اور دیکھیے کچھ ساؤتھ بلوچستان کے لوگ نا کچھ پسماندہ رہ گئے ہیں. وہاں بے روزگاری ہے. ہمیں ترجیحی بنیادوں پہ انہیں جابز دینی چاہیے تاکہ جو ڈسگرنٹل ناراض ہمارے نوجوان بھائی ہیں وہ استعمال نہ ہو. وہاں پہ ابھی ملکوں کا سلسلہ چل رہا ہے کیونکہ ملک تو فیڈرل گورنمنٹ سے پیسے لیتے تھے جو کہ اپنے لوگوں تک نہیں پہنچاتے تھے. جی، بلوچ سرداری سسٹم تو ابھی موجود ہے، لیکن یہ کہ وہاں کے جو بے روزگار نوجوان ہیں ان کو ہمیں اپنانا چاہیے، ان کو ترجیحی بنیادوں پہ جابز دینی چاہیے. مجھے لگتا ہے کہ وہاں پہ ڈیولپمنٹ کرنی چاہیے تاکہ وہاں پہ وہ لوگ خود سیٹل ہوں، بجائے اس کے کہ ہم ان کو ان کے شہروں سے نکالیں. پنجگور یہ علاقے جو ہے نا، یہاں کے لوگوں کو جو بیچارے بے روزگار نوجوان ہیں 10-15 ہزار روپے دے کے افغانستان لے جاتے ہیں. وہاں ٹریننگ دے کر پھر ان کو ان دہشت گردی کے لیے استعمال کرنے کی کوشش کرتے ہیں. لیکن بہت سے لوگ واپس بھی آ جاتے ہیں، وہ ہمیں جوائن کر لیتے ہیں. غربت پرابلم ہوتی ہے. غربت میں میرے رسول نے کہا ہے کہ ایمان جو ہے وہ بھی ٹکمکا جاتا ہے. بریگیڈیئر صاحب آپ کی طرف آ رہا ہوں. یہ بات آپ کو میں ہدیتاً ویسے ہی پیش کر رہا ہوں، سوال بالکل اور کروں گا. وہ میری ان لوگوں سے بات ہوئی جنہوں نے کہ جہاز اڑائے اور وہ گئے، اور بہت سے بچوں سے میری ایک جگہ ملاقات بھی ان سے ہوئی. میں دیکھ کے یقین کیجئے، میں ابھی بھی آپ کو کہہ رہا ہوں تو میرے رونگٹے کھڑے ہو رہے ہیں. میں نے کہا یار وہ 7 گنا بڑے لوگ ہیں، وہ تم لوگ ان سے کیسے مقابلہ کر سکتے؟ انہوں نے کہا سر 2 باتوں کے اندر ہندوستان ہمارا مقابلہ نہیں کر سکتا. ایک چیز تو یہ کہ جو ہماری ٹریننگ اور سکل ہے وہ سپیریئر ہے. دوسری بات، 3 باتیں. دوسری بات یہ کہ میں جب اپنے جہاز میں بیٹھتا ہوں تو میں وضو کر کے بیٹھتا ہوں اور میرا واپسی کا کوئی پروگرام نہیں ہوتا. اور تیسری بات یہ کہ اس دونوں وجوہات کی وجہ سے اللہ کا ہاتھ میرے پیچھے ہوتا ہے. اللہ نہ چاہے تو ہم یہ نہیں کر سکتے. یہ ایک جذبہ ہے جو کہ بڑا سپیریئر ہے. لیکن یہی جذبہ بریگیڈیئر صاحب آپ ایک اور طرف سے دیکھیے کہ یہ حملہ 10 منٹ ہو رہا ہے. یقین کیجئے 10 منٹ کا ایک سیگمنٹ ہو تو وہ گزرتا نہیں ہے، بڑا وقفہ ہوتا ہے 10 منٹ. 250 پوائنٹ جو ہے وہ آپ کے بڑھ گئے اس جگہ پہ جہاں پہ حملہ ہو رہا ہے. لوگ وہاں پہ سڑکوں پہ گھوم رہے تھے، آپ CCTV دیکھ لیجئے. وہاں پہ ٹریفک چل رہی تھی، وہاں پہ لوگ کھڑے ہو کے دیکھ رہے تھے کہ ہنگامہ ہو رہا ہے. اب اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ فائرنگ کے درمیان میں لوگ بلڈنگ کے اندر اسٹاک ایکسچینج کی تھے، وہ پوچھ رہے تھے کہ باہر جو ہے وہ ٹھیک ہے، باہر جانا چاہیے نہیں جانا چاہیے. کیا وہ گفتگو اور گپ، یہ جو مزاج ہے، قومی مزاج ہے بریگیڈیئر صاحب، آپ اس کو کیا کہیں گے کہ کورونا کی طرح ہم اس کو سنجیدہ نہیں لے رہے یا یہ کیا ہے؟ اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ نہیں دیکھیں بلال بھائی، بات یہ ہے کہ جس طرح میں نے پہلے بھی کہا، ہمارا جو قومی کردار ہے اس میں مین چیز جو سامنے آتی ہے، جو دنیا بھی اکنالج کری، وہ ہماری ریزیلینس ہے قوم کی، کہ مشکل سے مشکل وقت بھی آتا ہے تو ہم اس کا بڑے بہادری کے ساتھ اور بڑے پیشنس کے ساتھ اس کا مقابلہ کرتے ہیں. اور یہی آپ دیکھیں کہ کل بھی یہی شو کیا گیا. اسٹاک ایکسچینج کے ایڈمنسٹریشن کو میں داد دیتا ہوں کہ انہوں نے 1 منٹ کے لیے بھی اسٹاک ایکسچینج جو ہے اس نے اب تک کام نہیں روکا اور کام چلتا رہا. اور ایسے ہی میں آپ کو یاد کرا دوں، یہ وہی قوم ہے نا جو 11 یا 12 ستمبر کو جب لاہور کے اوپر ایئر بیٹل ہو رہی تھی انڈیا اور پاکستان ایئر فورس کے درمیان، تو ہمارے لوگ جو ہیں بجائے یہ کہ چھتوں پہ چڑھے ہوئے تھے، وہ چھتوں پہ چڑھ کے تو نعرہ بازی کر رہے تھے. اور لوگ جب یہ 6 ستمبر کو وہ ڈنڈے لے کے وہ اپنا باغا بارڈر کی طرف چل پڑے تھے. تو یہ ایک بڑی اپنا یونیکنیس ہے ہماری قوم میں. میں ایک بات کہنا چاہ رہا ہوں، دیکھیں بڑی آپ نے بڑی اچھی بات کی، اور یہ میں نے جو ہے یہ اپنی والدہ اور والد سے دونوں سے بات سنی ہے کہ لوگ وہ جو جسے کہتے ہیں نا ڈاگ فائٹ جہازوں کی، وہ چھتوں پہ دیکھ رہے تھے. پتہ نہیں آج کے زمانے میں اس کو غیر ذمہ داری کہوں گا یا کیا کہوں گا. مظہر بھائی، جو 250 پوائنٹ بڑے مارکیٹ میں اسٹاک ایکسچینج میں اس وقت کسی نے پلان نہیں کیے تھے، آپ اس کا تجزیہ کیسے کریں گے کہ یہ قوم جو ہے یہ حادثات میں اپنے آپ کو ظاہر کرتی ہے؟ کیا سیاست ناکام اور ریاست کامیاب ہے؟ کیسے دیکھیں گے؟
मजहर साहब साथ नहीं है जी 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 तो साहब, मैं देखिए एक हम बात कहना नफसियाती चाहता तौर हूं। पे ना बहुत मजबूत लोग हैं, ये बात तो माननी पड़ेगी कि पाकिस्तानी जो है ना साइकोलॉजिकली बहुत स्ट्रांग है, ये आसानी के साथ ये तजर्बा है? नहीं, मैंने ऑब्जर्वेशन है, मैं अमेरिका में भी रहा हूँ, मैंने देखा है कि वहाँ पर मैं 98 में था तो सुप्रीम कोर्ट के बाहर मैं कवरेज के लिए जाता था एज ए रिपोर्टर, बड़े बड़े पत्थर रखे थे, मैंने कहा ये क्या है, हाई कोर्ट के बाहर, सुप्रीम कोर्ट के बाहर, मैंने कहा कि यहाँ पे ना एक अटैक हो गया था न्यूयॉर्क में, उसके बाद तमाम अमेरिका की कोर्ट्स के बाहर बड़े बड़े पत्थर रख दिए गए ताकि कोई अपनी गाड़ी जो है ना वो बुला उसमें के उसे मार ना ना मार, वहाँ यहाँ पे पत्ता हिलता है तो वहाँ पे टांगें खड़कती हैं। सही तो बात है। वो मैंने देखा कि अमरीकी कौम नफसियाती तौर पे बहुत कमज़ोर है, लेकिन पाकिस्तानी जो है इस मामले में ये इनकी क्वालिटी है, और बहुत सी खामियां होंगी, बहुत सी खामियां होंगी, कोताहियां लेकिन होंगी। यहाँ पे देखिए किसी ने कहा नहीं उनको कि तुम ट्रेडिंग जारी रखो, उन्होंने अपनी मर्जी से ट्रेडिंग जारी रखी। और जब कोई खतरा आता है ना बैरूनी, तो कौम मुत्तहिद हो जाती है, जब चैलेंज आता है ना तो हम ज़्यादा स्ट्रांग हो जाते हम आपस में लड़ते हैं हैं। लेकिन देखिए लेकिन ये जब बाहर से जो आप मोदी आता है- का ना हमें बड़ा फ़ायदा हुआ है, एक तो दो कौमी नज़रिया कमज़ोर हो रहा था वो मजबूत हो गया, हमें हिंदू चैलेंज समझ आ गया क्या है। ये आपने कमाल बात की थी, ये जो दो कौमी नजरिया था इसको आप हिंदुस्तान की पार्लियामेंट के अंदर लोग खड़े होकर कहते हैं कि हम खुद यानी कि हिंदुस्तानी खुद जिना की इस बात को कि ये दो कौमी नजरिया ही है, आज वो इसको सच साबित कर रहे हैं। ये हमारी कामयाबी है 73 सालों के बाद।